यीशु के पास जलाली बबरकत नाम में देखने सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आज सब्बत के बारे में खुदावंद के कलाम से देखेंगे। एक तो था अहकाम उशरा में खुदा ने सब्बत का हुक्म दिया कि 6 दिन तुम काम करना और 7वें दिन इबादत करना, कोई काम ना करना, क्योंकि 7वां दिन जो था वो सब्बत का था। शरीयत के कुल 613 अहकाम हैं, उनमें से सब्बत के बारे में एक और भी हुक्म है जो अबार की किताब उसके 25वें बाब की 3री आयत में यूं लिखा है, तू अपने खेत को 6 बरस बोना और अपने अंगूरस्तान को 6 बरस छांटना और उसका फल जमा करना, लेकिन सातवें साल जमीन के लिए खास आराम का सब्बत हो। ये सब्बत खुदावंद के लिए हो। इसमें तू ना अपने खेत को बोना और ना अपने अंगूरस्तान को छाटना और ना ही अपनी खुद रहो फसल को काटना और ना अपनी बेछटी ताकों के अंगूरों को तोड़ना। ये जमीन के लिए खास आराम का साल हो और जमीन का ये सब्बत तेरे और तेरे गुलामों, तेरी लौंडियों, मजदूरों और उन परदेसियों के लिए जो तेरे साथ रहते हैं तुम्हारी खुराक का बायस होगा और उसकी सारी पैदावार तेरे चुपायों और तेरे मुल्क के और जानवरों के लिए खुरश ठहरेगी। ये जमीन के लिए खुदा ने सब्बत का हुक्म दिया कि 6 साल तुम जमीन को काश्त करना और 7वें साल उसको आजाद छोड़ देना ताकि जमीन अपने सब्बत मनाए। और इस तरह जो खुद रहो पैदावार होगी वो गरीबों, यतीमों, मस्कीनों के लिए होगी। तुम उसको ना काटना और ना अपने बेछटी ताकों को का फल तोड़ना। खुदा ने ये भी उन्हें तसल्ली दी कि अगर तुमको ख्याल आ जाए, 25वें बाब की 20वीं आयत में खुदा ने ये भी उनको तसल्ली दी कि अगर तुमको ख्याल हो कि हम 7वें बरस क्या खाएंगे, क्योंकि देना है और ना अपनी पैदावार को जमा करना है, तो मैं 6ठे ही बरस ऐसी बरकत तुम पर नाजल करूंगा कि 3 साल के लिए काफी गल्ला पैदा हो जाएगा और 8वें बरस फिर जोतना बोना और पिछला गल्ला खाते रहना, बल्कि जब तक 9वें साल के बोए हुए की फसल ना काट लो उस वक्त तक वही पिछला गल्ला खाते रहोगे। यह खुदा ने तसल्ली दी कि अगर तुमको यह ख्याल आ जाए कि 7वें साल हम बोएंगे नहीं, काटेंगे नहीं, तो खाएंगे कहां से, तो खुदा ने फरमाया कि मैं 6ठे ही साल इतनी फसल कर दूंगा कि 3 सालों के लिए वो काफी होगी, यानी मैं 3 गुना फसल पैदा करूंगा। तो जिस खेत से 20 मन गंदम पैदा होती थी, 6ठे साल उसमें से 60 मन गंदम निकलेगी। हर फसल इसी निस्बत से पैदा होगी। 7वें साल 6ठे साल वाला गल्ला खाते रहना, फिर 8वें साल जब तुम जमीन को काश्त करोगे तो जब तक वो बोई हुई फसल 9वें साल नहीं आएगी तब तक 6ठे साल वाला ही गल्ला खाते रहोगे। ये खुदा ने तसल्ली दी कि फिक्र ना करो कि हम 7वें साल बोएंगे नहीं तो खाएंगे कहां से, तो 6ठे साल मैं इतनी फसल कर दूंगा कि 3 सालों के लिए वो काफी होगी। इसके साथ ही खुदा ने वार्निंग भी कर दी कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर मैं क्या करूंगा। 26वें बाब की ये 33वें आयत में लिखा है कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, जमीन आबाद नहीं करोगे, जमीन अपने सब्बत नहीं मनाएगी, तो
मैं तुमको गैर कौमों में परागंदा कर दूंगा। 26वें बाब की 33वें आयत में लिखा है, और मैं तुमको गैर कौमों में परागंदा कर दूंगा और तुम्हारे पीछे पीछे तलवार खींचे रहूंगा, और तुम्हारा मुल्क सूना हो जाएगा और तुम्हारे शहर वीरान हो जाएंगे। और ये जमीन जब तक वीरान रहेगी और तुम दुश्मनों के मुल्क में होगे, तब तक वो अपने सब्बत मनाएगी। तब ही इस जमीन को आराम भी मिलेगा और वो अपने सब्बत भी मनाने पाएगी। खुदा ने बरकत का भी वादा किया और साथ ही खुदा ने वार्निंग भी कर दी। बरकत इस कदर कि छठे साल में 3 गुनी फसल कर दूंगा। अब साथ वार्निंग भी कर दिया। जिस तरह खुदा ने इबादत के लिए बरकत का वादा किया खरूज 23वें बाब की 25वें आयत में कि तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तो मैं तेरी रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा और तेरी उम्र दराज कर दूंगा। जिस तरह बरकत का वादा किया, इसी तरह साथ वार्निंग भी कर दी और सजा का भी खुदा ने बता दिया। ये 26वें बाब की 27वें बाब की 27वें 28वें लिखा है, अगर तुम इन सब बातों पर भी मेरी ना सुनो और मेरे खिलाफ ही चलते रहो, तो मैं अपने गजब में तुम्हारे पर खिलाफ चलूंगा और तुम्हारे गुनाहों के बायस तुमको 7 गुनी सजा भी दूंगा, और तुमको अपने बेटों का गोश्त और अपनी बेटियों का गोश्त खाना पड़ेगा। खुदा बरकत का वादा करता है और साथ ही खुदा वार्निंग भी देता है। उसकी बरकत भी मशरूत है और उसकी वार्निंग भी मशरूत है। जिस तरह इबादत के लिए बरकत का वादा किया और फिर ना इबादत करने की सजा भी खुदा ने सुना दी, इसी तरह जमीन को 7वें साल आजाद करने की बरकत भी बता दी कि छठे साल में 3 गुना फसल कर दूंगा, जो 3 सालों के लिए काफी होगी। और साथ वार्निंग भी कर दी कि अगर तुम इस हुक्म पर अमल नहीं करोगे, जमीन को अपने सब्बत नहीं मनाने दोगे, तो मैं तुम्हें दुश्मन के मुल्क में असीर करके भेज दूंगा, तब जमीन अपने सब्बत मनाएगी। इस हुक्म पर हजरत सुलेमान तक अमल होता रहा। जब तक अंबिया उनकी क़यादत करते रहे, तो इस अमल पर बनी इसराइल अमल करते रहे। उन्होंने देखा भी कि सचमुच छठे साल 3 गुना फसल हो जाती है। आजमाया कि 3 गुना फसल होती है। खुदा सादिकुल कौल है, अपने वादे में सच्चा है। हजरत सुलेमान तक इस हुक्म पर अमल होता रहा, लेकिन हजरत सुलेमान जब अपनी बीवियों के साथ बुत परस्ती करता है, तो देखिए सलातीन पहला सलातीन 6 बाब की पहली आयत से यूं लिखा है, और बनी इसराइल के मुल्क मिस्र से निकल आने के बाद 480वें साल इसराइल पर सुलेमान की सल्तनत के 4थे बरस ज़ेब के महीना में, जो दूसरा महीना है, ऐसा हुआ कि उसने खुदावंद का घर बनाना शुरू किया। तो हजरत सुलेमान तक इस हुक्म पर अमल होता रहा। अंबिया बादशाह भी सख्ती से इस हुक्म पर अमल करवाते रहे। बनी इसराइल 6 साल काश्त करते, 7वें साल जमीन को आजाद कर देते और जमीन अपने सब्बत मनाती। जब हजरत सुलेमान ही अपनी बीवियों के साथ बुत परस्ती करने लगा, तो इस हुक्म पर भी अमल ना हुआ। ना हजरत सुलेमान ने सख्ती से अमल करवाया, बल्कि वो खुद बीवियों के साथ बुत परस्ती करने लगा
تو اب بنی اسرائیل نے بھی اس حکم کو ترک کر دیا. تو لکھا ہے پہلا سلاطین 11ویں باب کی 3 آیت سے حضرت سلیمان کے پاس 700 شہزادیاں اس کی بیویاں اور 300 حرمیں تھیں، اور اس کی بیویوں نے اس کے دل کو پھیر دیا، کیونکہ جب سلیمان بڈھا ہو گیا تو اس کی بیویوں نے اس کے دل کو غیر معبودوں کی طرف مائل کر لیا، اور اس کا دل خداوند اپنے خدا کے ساتھ کامل نہ رہا جیسا اس کے باپ داؤد کا دل تھا، کیونکہ سلیمان سدانیوں کی دیوی استارات اور امونیوں کے نفرتی ملکوم کی پیروی کرنے لگا. اور سلیمان نے خداوند کے آگے بدی کی، اس نے خداوند کی پوری پیروی نہ کی جیسی اس کے باپ داؤد نے کی تھی. پھر سلیمان نے موابیوں کے نفرتی کموس کے لیے اس پہاڑ پر جو یروشلم کے سامنے ہے اور بنی امون کے نفرتی مولک کے لیے بلند مقام بنا دیا. اس نے ایسا ہی اپنی سب اجنبی بیویوں کی خاطر کیا. تو بیویوں نے اس کے یہ ایلیگیشن لگا دیا، پابندی لگا دی کہ ہم تیرے ساتھ تیرے خدا کی عبادت کرنے کے لیے سبت کے دن یعنی ہفتے کے دن تیرے ساتھ ہیکل میں جایا کریں گی، اور تو ہمارے خداؤں کی عبادت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیکل میں جایا کرے گا. تو جب رانیوں کی باری آتی تو دنیا کھینچی چلی آتی، وہ لوگ ہی لوگ ہوتے، کیونکہ وہ اپنے مذہب کے مطابق رنگ برنگے کھانے بھی ساتھ پکاتی تھیں، اور لوگ کھانے کھانے کے لیے رانیوں کے ساتھ عبادت کرنے لگے. لیکن ہفتے کو جب سبت آتا حضرت سلیمان کے ہیکل میں کوئی عبادت کرنے کے لیے نہیں آتا تھا. تو اس حکم پر یعنی 6 سال زمین کو کاشت کرنا اور 7ویں سال آزاد کر دینا تاکہ زمین اپنے سبت منائے، 480 سال تک اس حکم پر عمل ہوتا رہا. بنی اسرائیل تقریباً 1450 سال قبل مسیح مصر سے نکلے تھے، اور 550 قبل مسیح یہ اسیری میں چلے گئے. گویا مصر سے نکلنے کے 900 سال بعد بنی اسرائیل بابل کی اسیری میں چلے گئے. 480 سال تک اس حکم پر عمل ہوتا رہا. 900 میں سے 480 نکالیں تو بقایا 420 رہ جاتا ہے. یہ 420 عدد جو ہے یہ فراڈ کی دفعہ ہے. اب دنیا کے ہر ملک اور ہر مذہب، ہر ملک کی تعزیرات میں 420 کا عدد جو ہے یہ فراڈ کا عدد ہے، یہ فراڈ کی دفعہ ہے. تو بنی اسرائیل نے سب سے پہلے 420 کی. کس کے ساتھ کی؟ کیا خدا کے ساتھ کی؟ کیا زمین کے ساتھ کی؟ نہیں، بلکہ انہوں نے غریبوں، یتیموں، مسکینوں کے ساتھ 420 کی. فراڈ کیا. کیوں؟ کیونکہ 7ویں سال اتنی فصل ہو جاتی تھی، یہ غریبوں، یتیموں، مسکینوں کے لیے ہوتی، اتنی فصل ہو جاتی تھی کہ ان کا جی للچاتا تھا کہ یہ غریب لوگ لے جائیں گے، یہ ساری فصل یہ کاٹ کے لے جائیں گے. اور انگوروں کے باغوں میں بھی اتنے بڑے بڑے گچھے لگ جاتے، ان کا جی للچاتا کہ یہ اتنی فصل، اتنے انگور اور یہ اتنی فصل یہ لے جائیں گے. اب انہوں نے اس حکم پر عمل کرنا چھوڑ دیا، کیونکہ 6 سال ان کی فصل کو بونے کا حکم تھا، 7ویں سال آزاد کرنے کا تھا. تو 420 سال تک خدا تحمل کرتا رہا، کیونکہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا ہے کہ ان کی توبہ تک نوبت پہنچے. تو 420 سال تک خدا تحمل کرتا رہا.
اب 420 سالوں میں سبت کتنے بنتے ہیں؟ زمین کے سبت کتنے بنتے ہیں؟ 420 کو 6 پر تقسیم کریں تو یہ 70 سبت بنتے ہیں زمین کے۔ 420 سالوں میں انہوں نے 70 سبت کھائے۔ غریبوں اور یتیموں ہمارے بارے میں تحمل کرتا ہے، کیونکہ حزقیل 33:11 میں لکھا ہے، مجھے میری حیات کی قسم شریر کے مرنے سے میں خوش نہیں ہوتا، بلکہ خوش اس طرح ہوتا ہوں کہ شریر اپنی روش سے باز آئے، توبہ کرے، باز آئے، کیونکہ خدا سزا دے کے خوش نہیں ہوتا، برکت دے کے خوش ہوتا ہے۔ تو بنی اسرائیل نے 420 کی غریبوں یتیموں کے ساتھ، 420 میں 70 سال سبت بنتے ہیں زمین کے، تو 70 سال کے لیے اسیری میں چلے جائے۔ آئیے آج خداوند کے قدموں میں جھکیں، کیونکہ انسان خدا کے غضب کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کے غصے کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے اس کے قدموں میں آئے، جھکیں، تاکہ خدا کا غصہ نہ بڑھے۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔